अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, मैं आप हज़रात की खिदमत में एक अहम मसला लेकर हाजिर खिदमत हूँ और ये मसला कुर्बानी से ताल्लुक़ रखता है। और मैंने आपको बताया भी था कि हर रोज़ कुर्बानी के फ़ज़ाइल व मसाइल और कुर्बानी के ताल्लुक़ से लेकर के मैं बातें आप तक पहुँचता रहूँगा बकरीद तक इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो नाज़रीन किराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब भी मैं दीनी पैगाम लेकर के आप तक पहुँचूँ तो इसका अपडेट सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुँच जाए। नाज़रीन किराम, वो अहम पैगाम, वो अहम मालूमाती बात ये थी कि हलाल जानवर के सब अज्जा हलाल हैं, मगर बाज़ अज्जा के कुछ हिस्से जो हराम है, मना है, मकरूह है, इसकी एक मुकम्मल तफसील है। मैं वो मुकम्मल तफसील आप हज़रात की खिदमत में पेश करूंगा, लेकिन उन तफसील के जानने से पहले आप ये जान लें कि बकरीद बिल्कुल करीब है और तकरीबन सभी घरों में कुर्बानियां होती है। और कुर्बानी के गोश्त या तो हम खुद बनाते हैं या तो फिर हमारे गोश्त को बनाने के लिए कसाब हमारे घर में आते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, बहुत से कसाब ऐसे भी होते हैं जब आपके यहाँ गोश्त बनाने के लिए आते हैं तो वो तो 2-4-10 जगह लेकर के रखते हैं कि मैं उनके यहाँ पहले बनाऊंगा, फिर दूसरे के जाऊंगा, फिर तीसरे के यहाँ जाऊंगा। तो वो जल्दी में रहते हैं, इसलिए बाज दफा ऐसा भी देखा गया है कि जिस गोश्त को जिस जानवर हलाल जानवर के जिस हिस्से को नहीं खाया जाता है उसे वो जल्दी में बना करके रख के चले जाते हैं। और बाज कसाब तो ऐसे होते हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल साफ सुथरी तरीके से वो गोश्त को अलग कर देते हैं, जो चीजें खाने की है उसे अलग कर देते हैं और जिन चीजों से शरीयत ने मना किया है उसे अलग फेंक देते हैं। बाज कसाब ऐसे मिल जाते हैं, वो गनीमत जानिए जब ऐसे कसाब आपको मिल जाए तो। और बाज तो ऐसे होते हैं जिन्हें कुछ पता ही नहीं है, बस वो इतना जानते हैं कि जानवर के खाल जो है कैसे उतारी जाती है, जानवर के गोश्त को टुकड़े टुकड़े कैसे किया जाता है और किस तरह से जानवर बनाया जाता है, उन्हें सिर्फ यही मालूम है। उन्हें यह मालूम नहीं है कि जानवर के किस हिस्से का खाना मकरूह है, किस हिस्से का खाना हराम है, किस हिस्से का खाना मना है, उसे कुछ भी पता नहीं, वो सिर्फ गोश्त जानते हैं। तो नाज़रीन किराम, मैं ये बात लेकर किस लिए हाजिर हूँ, बकरीद करीब है, हर एक के घर में गोश्त बनना है, तो हमें चाहिए कि हम कहीं वो चीजें अपने घरों में ना पका लें जिन चीजों से शरीयत ने हमें मना फरमाया है, जिन चीजों से फ़क़हे कराम ने अपनी फ़िक़ह की किताबों में जिन चीजों को मकरूह लिखा है या जिन चीजों को मना लिखा है या जिन चीजों को हराम लिखा है, कहीं वो चीजें हमारे घरों की हांडी में तो नहीं पक रही है। इसलिए मैं इन बातों को लेकर के आप हज़रात की खिदमत में हाजिर हूं। तो नाज़रीन किराम, आइए कुछ तफसील के तौर पे मैं आपको बताता चलूं, लेकिन अगर वीडियो कहीं लंबी हो जाए तो आप कभी भी स्किप करके ना देखें, बल्कि बिल्कुल आखिर तक देखें और खुद देखें, दूसरों को भी दिखाएं, ताकि जो है उन्हें भी पता चल जाए कि हलाल जानवर में कौन कौन से अज्जा के हिस्से खाना हराम है या मना है या मकरूह है। तो नाज़रीन किराम, आइए चलते हैं उस तफसील की जानिब। सबसे पहले रगों का खून, यानी ज़बह करने के बाद जो रगों में खून ठहर जाता है, रुक जाता है, वो खून जम जाता है, तो हमें चाहिए कि रग को बिल्कुल अच्छी तरीके से साफ कर लें, उसके बाद ही खाने को और उसके बाद ही उसे हम पकाएं। ये पहली चीज हो गई। दूसरी चीज पिता, छोटे छोटे खून की जो है खून की शक्ल का होता है, उसे भी खाना जायज नहीं है। और तीसरी चीज है मसाना, यानी दोनों शानों यानी दोनों कंधों के दरमियान खिंचे हुए होते हैं, रग टाइप के होता है वो, उसे भी खाना जो है वो जायज नहीं है। और चौथी चीज जो है वो अलामाते मादा है, यानी अलामाते मादा आप समझ रहे हैं, उसे भी खाना जो है वो मना है। पांचवी चीज है अलामाते नर, यानी नर के अंदर और नर होने की जो अलामत है उसे भी खाना जायज नहीं है। और छठी चीज है बैजे, यानी कपूरे, जिसको हम खुशिया कहते हैं। ये सिर्फ जो है वो नर जानवर में होता है, यानी मुज़क्कर जानवर में होता है, और मादा जानवर में ये खुशिया नहीं हुआ करता है, तो उसे भी खाना जायज नहीं है। और सातवां है गुदूद, गर्दन पर हल्क में सुर्ख रंग या मटियले रंग की गांठें होती है, उसको उर्दू में गुदूद कहते हैं, इसका भी खाना मना है। और आठवीं चीज है हराम मग्ज। हराम मग्ज की क्या है
یہ سفید ڈورے کی طرح ہوتا ہے جو بھیجے سے شروع ہو کر گردن کے اندر سے ہوتے ہوئے یہ جو ہے ریڑھ کی ہڈی کے اخیر تک پہنچتا ہے. اسے ہم حرام مغز کہتے ہیں. اسے بھی جو ہے کھانا وہ جائز نہیں ہے. 9ویں چیز ہے گردن کے 2 پٹھے کے شانوں تک جو کھچے ہوئے ہوتے ہیں اسے بھی کھانا منع ہے. 11ویں چیز ہے تلی کا خون. تلی کا خون یہ بھی کھانا منع ہے. اور 12ویں چیز ہے گوشت کا خون کے بعد ذبح میں سے جو نکلتا ہے. یعنی بہت سے گوشت میں ذبح کرنے کے بعد جب گوشت تیار ہو جاتا ہے، گوشت کو ہم جب ٹکڑے ٹکڑے کر لیتے ہیں تو اس کے بعد بھی اس گوشت میں کچھ خون لگا ہوا ہوتا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ اس خون کے ساتھ ہی ہم ہانڈی میں گوشت کو ڈال دیں، بلکہ بالکل اچھی طریقے سے دھل لیں. خون بالکل جب صاف ہو جائے اس کے بعد ہم اس گوشت کو پکائیں. 13ویں چیز ہے دل کا خون. دل کا خون یہ بھی کھانا منع ہے. 16ویں چیز ہے پیت یعنی وہ زرد پانی جو پیتے میں ہوتا ہے. پیتے کے درمیان، پیتے کے بیچ میں جو زرد پانی ہوتا ہے اس کو پیت بولتے ہیں، اسے بھی کھانا منع ہے. 15ویں چیز ہے ناک کی رطوبت یعنی ناک کی کثافت و غلاظت، جو اکثر بھیڑ یا بکری میں یہ رطوبت ہوتی ہے. یعنی جس جانور کا گوشت ٹھنڈا ہوتا ہے اسی جانور میں جو ہے اس کی ناک کی رطوبت ہوتی ہے، زیادہ ہوتی ہے. باقی بات دوسرے جانوروں میں جب جانور کو سردی آتی ہے تو ہوتی ہے وہ رطوبت، لیکن اکثر بکری اور بھیڑ میں وہ رطوبت زیادہ مقدار میں پائی جاتی ہے. تو اس رطوبت یعنی ناک کی کثافت و غلاظت کو بھی کھانا منع ہے. اور 16ویں چیز ہے پخانہ کا مقام، یعنی جس راستے سے جانور پخانہ کرتا ہے اس راستے کو بھی کھانا یہ منع ہے. اور 17ویں چیز ہے اوجھڑی. اوجھڑی کھانا بھی مکروہ ہے، اوجھڑی نہیں کھا سکتے ہیں. اور 18ویں چیز ہے آتڑی جس کو ہم بولتے ہیں، اسے بھی کھانا منع ہے، اسے بھی نہیں کھانا چاہیے. اور 19ویں چیز ہے نطفہ یعنی منی، نطفہ، اس نطفے کو بھی کھانا جائز نہیں ہے. اور 20ویں چیز ہے وہ نطفہ جو خون ہو گیا ہو. یعنی مادہ جانور میں اگر نطفہ ہو اور وہ نطفہ خون ہو گیا ہو، یعنی نر جانور کا نطفہ مادے میں پہنچا اور اگر وہ خون ہو گیا تو پھر اس خون کے لوتھڑے کو بھی کھانا جائز نہیں ہے. اور 21ویں چیز ہے وہ نطفے کا گوشت جو لوتھڑا بن گیا ہو. یعنی جب نطفہ جاتا ہے مادہ جانور میں، نر جانور کا نطفہ، تو سب سے پہلے تو وہ نطفہ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد وہ خون کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر وہ گوشت کا لوتھڑا بنتا ہے، پھر جو ہے اس میں ہڈیاں وغیرہ چڑھتی ہے، دھیرے دھیرے پھر اس میں جان آتی. بہرحال مجھے اس تفصیل کی جانب نہیں جانا ہے، مجھے یہ بتانا ہے کہ کون سی چیزیں کھانا یہ منع ہے. ناظرین آپ نے سمجھ لیا، 20ویں وہ نطفہ جو خون ہو گیا ہو اور 21ویں وہ نطفے کا گوشت جو لوتھڑا بن چکا ہو. یعنی جو گوشت کا لوتھڑا بن گیا ہو اس نطفے کو بھی کھانا منع ہے. اور 22ویں چیز وہ نطفہ جو پورا جانور بن گیا ہو اور مردہ نکلے یا نکلا زندہ مگر بے ذبح کیے مر گیا. یعنی وہ جانور گابھن تھا، وہ جانور حمل سے تھا اور ہم نے جب ذبح کیا تو اس کے اندر بچہ بالکل تیار ہو چکا تھا اور وہ بچہ مردہ نکلا تو اسے نہیں کھا سکتے ہیں. یا وہ بچہ زندہ نکلا مگر ذبح کرنے سے پہلے وہ مر گیا تو پھر اس کو بھی نہیں کھا سکتے ہیں. مکمل حوالہ کے لیے، ان باتوں کی مکمل تفصیل کے لیے آپ فتاوی رضویہ جلد 20 صفحہ نمبر 240 241 پر دیکھ سکتے ہیں. ناظرین ہمیں امید ہے کہ آپ ہماری ان باتوں کو مکمل سمجھ گئے ہوں گے. آپ یہ جان لیں کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی قصاب بنانے کے لیے آئے تو آپ ان چیزوں کو گوشت کے اندر سے ضرور نکالنے کہیں اور ضرور ان چیزوں کو گوشت سے نکال کر کے الگ کر دیں. اور اگر آپ خود بنائیں تو آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں کہ کہیں آپ جو چیزیں شریعت میں منع ہے کہیں وہ آپ گوشت میں شامل تو نہیں کر لے رہے ہیں، کہیں ان چیزوں کو آپ پکا تو نہیں لے رہے ہیں. اگر وہ چیزیں پک جائے
تو آپ کھاتے وقت ان چیزوں کو ضرور نکال کر کے پھینک دیں، کیونکہ جو چیزیں کھانے میں منع ہے ہمیں ان چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ محترم ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ تمامی حضرات یہ مکمل مسئلہ سمجھ گئے ہوں گے، لیکن پھر بھی کہیں ڈاؤٹ ہو، کوئی شک ہو، کوئی کنفیوژن ہو تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں تاکہ میں آپ کے شک کو، آپ کے شبہ کو میں دور کر سکوں۔ السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ۔